मेरी शादी एक कम उम्र हसीन लड़की से हुई थी। मैं बहुत खुश था, लेकिन मैं शादी के 2 माह बाद कमाने दुबई चला गया। वो बहुत रोई, बोली मत जाओ। मुझे जैसा लगा कि वो खौफज़दा है। मैंने खौफ की वजह पूछी तो घबरा गई। मेरा दुबई जाना मजबूरी में था, चला गया। पर वो मुझसे बात भी नहीं करती थी। 4 महीने बाद जब मैं गुस्से से वापस पाकिस्तान आया कि इसका दिमाग दुरुस्त कर लूं, तो मेरे घर पर ताला लगा था। मैं हैरान रह गया और पड़ोसियों से पूछा कि मेरी बीवी और घर वाले कहाँ गए। अभी पूछ ही रहा था जब घर के अंदर से हल्की चीख सुनाई दी। मैंने फौरन ताला तोड़ा, अंदर गया तो मंजर देखा। आंखें फटी फटी। मैं जो हूँ ही जाने के लिए वापस पलटा तो मेरे दिल को अजीब सी बेचैनी लग गई, जैसे मैं यहाँ पर कुछ छोड़ कर जा रहा हूँ। मुझे यहाँ से नहीं जाना चाहिए। मैंने घबरा कर इर्द गिर्द देखा। मोहल्ले वाले अपने घरों में वापस लौट चुके थे। जब इन्हें पता चला था कि मैं दुबई से वापस आ गया हूँ, तो सभी मुझसे मिलने आए थे। लेकिन फिर दरवाजे का बताते हुए बोले, तुम्हारे जाने के 2 माह बाद ही यहाँ पर ताला लग गया था। इसके बाद हमने कभी किसी को भी घर के अंदर आते जाते नहीं देखा। ये पता नहीं तुम्हारी बीवी वो कहाँ चली गई है। ये बातें सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो रहे थे, लेकिन ज़बत बांधे खड़ा रहा। साथ ये बात भी दिमाग में चल रही थी कि पता नहीं मेरी बीवी के साथ पीछे क्या हुआ होगा। मैं अपने घर गया तो मेरी माँ ने भी लाइल्मी का इजहार किया और कहा, तुम्हारे जाने के बाद मैंने रमशा को कहा था ये मेरे पास आकर रुक जाए, मगर उसने मना कर दिया था। पहले पहले तो मैं बहुत हैरान हुई और ज़ोर से भी दिया कि इस कैसे अकेले रहोगी, मगर वो अपनी बात पर अटक चुकी थी। क्यों, वहीं पर ही रहना है। सो मैंने कोई ज़बरदस्ती नहीं की थी। 1-2 हफ्ते के बाद जाकर देखा तो तुम्हारा घर बंद था। लोगों से पूछा तो उन्होंने भी कुछ नहीं बताया था। बातें जैसे जैसे मैं सुनता जा रहा था, इतना परेशान हो रहा था। चलो कुछ नहीं मिल जाएगी, ना भी मिली तो वो खुद छोड़ कर गई होगी। तुम्हें तो इसके पीछे खुद को परेशान मत करो और पुरसुकून रहो। माँ मुझे तसल्ली दे रही थी, लेकिन मैं समझ नहीं पा रहा था सब बातों को कहाँ डालूं या कहाँ पर जाकर रमशा को ढूंढूं। मैं नींद की गोली खाकर सोने के लिए लेट गया। कुछ देर कोशिश करने के बाद नींद भी आ गई। पता नहीं कितनी देर में यूं ही सोता रहा। अचानक से मुझे अजीब तरह का ख्वाब आया। रिमशा मेरे ख्वाब में मौजूद थी और वो बहुत ज़्यादा रो रही थी। जमील, तुमने अच्छा नहीं किया मेरे साथ। इन दरिंदों के हवाले कर गए चले गए हो जो मुझे जानवरों की तरह रखते हैं। जमील, तुम कहाँ हो? खुदा का नाम है, मुझे बचा लो। ये कहते ही वो फूट फूट कर रोने लगी। मैं उसे तसल्लियाँ देने के लिए जैसे ही आगे बढ़ा तो मेरा ख्वाब टूट गया। मैंने चला कर रमशा को पुकारा, लेकिन वो मेरे ख्वाब में थी, हकीकत में नहीं थी। मैंने पुरखला कर किरदार देखा तो खुद को अपने कमरे में बिस्तर पर मौजूद पाया। जल्दी से उठकर पानी का एक गिलास घुंट फटाफट पी लिया। इसके बाद अपना मोबाइल लेकर मैं घर से बाहर निकल आया। कुछ समझ नहीं आ रहा था कहाँ जाऊं और कहाँ ना जाऊं। बेचैनी में फिर वापस से अपने घर चला और ताला अब तक वैसे ही लगा हुआ था, बल्कि इस पर जग जंग भी दिखाई दे रहा था। मेरे पास इस ताले की चाबी थी। मैंने चाबी लगाकर ताला खोला तो सारा घर वीरान पड़ा था। मैं अंदर आया तो देखा सारे कमरे बंद थे। इन्हें खोल कर देखा तो गंदू वैसे ही बिखरा हुआ था। रिमशा के कपड़े, मेकअप का सामान ड्रेसिंग टेबल पर ही पड़ा था, जैसे वो अभी अभी मेकअप का करके यहाँ से गई हो। इसके कपड़े भी बिखरे हुए थे। कुछ किचन में भी गया तो वहाँ भी सालन चूल्हे पर पड़ा था, मगर अब इसमें से बदबू के भिजके उठ रहे थे। पानी का गिलास, चाय के जूठे बर्तन। जैसे जैसे मैं देखता जा रहा था, मुझे अजीब सी कराहत महसूस हो रही थी। सारे का सारा घर वैसे था जैसे कोई अभी 5 मिनट के लिए कहीं बाहर गया हो कि अभी आकर सिमटता हूँ, मगर फिर वही वापस ना पलटा हो। मैंने वही खड़े खड़े रिमशा की अम्मी को फ़ोन किया तो वो रोते हुए बोली, अच्छा हमने अपनी बच्ची की शादी की है तुमसे। जब तुम वापस घर से ब्याह कर है तो तुमने उसे सारे रिश्ते नाते ही
ختم کر دیے تھے۔ میں نے جلدی سے کہا آنٹی میں یہی بتانے والا تھا آپ کو، مگر وہ میری بات کاٹ کر بولی 2 ماہ پہلے اس نے پرائے لوگوں کی طرح فون کر دیا اور کہا وہ دبئی جا رہا ہے اپنے شوہر کے پاس، پتہ نہیں اب رابطہ ہو سکے یا نہیں۔ میں نے جلدی سے پوچھا بیٹی کیوں نہیں ہوگا رابطہ؟ تو وہ روتے ہوئے بولی امی جمیل بہت غصے والے ہیں، یہ کہہ کر اس نے فون کاٹ دیا۔ اور آج تم فون کر رہی ہو مجھے، میں تو عذاب میں آ گئی ہوں۔ اپنی بیٹی تمہارے ساتھ بیاہ کے رو رہی تھی جبکہ میں ہکا بکا ان کی باتیں سن رہا تھا۔ میں نے رمشا کو دبئی نہیں بلایا تھا، مزید میں نے اسے کبھی منع بھی نہیں کیا تھا کہ وہ اپنے گھر والوں سے کوئی رابطہ نہ رکھے۔ مجھے اس بات کی بالکل بھی پرواہ نہیں تھی، بلکہ شادی کے شروع دنوں میں اکثر میں ہی اس سے پوچھا کرتا تھا کہ آج تم نے اپنے میکے میں بات کی ہے؟ وہ نہیں کہتی تو میں اپنے سامنے بیٹھ کر اسے فون کرواتا، پھر اگر وہ اپنے میکے میں نہیں ہے تو کہاں جا سکتی ہے؟ یہ بات مجھے بہت پریشان کر رہی تھی۔ میں نے فون کاٹ کر 1-2 اور جاننے والوں کو فون ملایا، مگر انہوں نے بھی لا علمی کا اظہار کیا کہ وہ میں نہیں جانتے میری بیوی کہاں ہے۔ میں وہیں چارپائی پر سر پکڑ کے بیٹھ گیا، کافی دیر بعد اٹھا تھا کہ وہاں سے ملتا بھی کیا، آخر مجھے ایک عجیب سا احساس ہوا، گویا رمشا تمہیں پر موجود ہوں، مگر میں نے تو پورا گھر کنگال مارا تھا اور وہ مجھے کہیں بھی نہیں ملی تھی، لیکن اس کی خوشبو اور ایک احساس مجھے وہاں سے جانے نہیں دے رہا تھا۔ کچھ دیر مزید وہاں پر رکنے کے بعد میں خاموشی سے نکلا۔ اب میرا رخ قریبی تھانوں کی جانب تھا۔ وہاں پر میں نے رمشا کی گمشدگی کی اطلاع دی تو انہوں نے رپورٹ لکھ تو لی، مگر مجھے کوئی بھی حوصلہ افزا جواب نہیں دیا تھا۔ ان کے مطابق لڑکی کو گم ہوئے کافی دیر ہو چکی ہے، اب اسے ڈھونڈنے میں جہاں پر وہ جانا چاہتی ہوگی وہاں پہنچ چکے ہوں گے۔ اب آپ کو یہ رپورٹ گمشدگی کی 24 گھنٹے کے اندر لکھوانی چاہیے تھی، مگر آپ نے لاپرواہی کی، تو اب ہم یقین دلا سکتے ہیں، لیکن پوری کوشش کریں گے کہ آپ کی بیوی کو ڈھونڈ دیں۔ میں وہاں سے بھی مایوس ہو کر باہر نکل آیا۔ باہر آیا تو ایک جگہ پر کافی رش تھا، لوگ وہاں کھڑے ہو کر باتیں کر رہے تھے۔ شاید کوئی بابا شہر میں نیا آیا تھا اور اپنی کرامت کی وجہ سے بہت زیادہ مشہور ہو چکا تھا۔ میں نے سر جھٹکا کر وہاں سے جانے لگا تو ایک آدمی کی بات میرے کانوں میں پڑی، ارے جب میں نے بی بی صاحب کو لنگر چڑھایا تب سے میری ساری مشکلات ہی حل ہو گئیں، بس اب یہی دعا ہے کہ وہ اپنے منہ سے میرے لیے کوئی دعا کر دے تو مجھے یقین ہے میرے بڑے معاملات بھی حل ہو جائیں گے۔ میں نے اجھنتے ہوئے ان دونوں خواتین کو دیکھا جو نہ جانے کون سی دنیا کی تھی۔ یہی دعا گھر بیٹھ کر کرتی تو مجھے یقین تھا انہیں بلا وجہ کے لنگر اور نیاز دینے کی نوبت بھی پیش نہ آتی۔ جاہل لوگ، میں سر جھٹک کر وہاں سے چلا آیا۔ ہر جانب مایوس ہو چکا تھا، رب سے بھی رو کر اپنی بیوی کے ملنے کی دعائیں کرتا۔ مجھے یقین تھا اس کے ساتھ ضرور کوئی حادثہ پیش آیا ہوگا، وہ مجھے یوں دھوکہ نہیں دے سکتی۔ میری شادی اماں نے اپنی پسند سے کی تھی، مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ شادی کے فوراً بعد میری دبئی میں نوکری لگ گئی تھی۔ جب اماں کو یہ بات پتہ چلی تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئیں، مگر رمشا نے لگی نے اسے خاموش کروا دیا تو وہ نرمی سے بولی میں نہیں چاہتی آپ مجھے چھوڑ کر جائیں، آپ کے بغیر میں اکیلی رہ جاؤں گی، کیا کروں گی؟ میں نے اسے کافی دلاسا وغیرہ دیے۔ پھر میرے جانے کے دن قریب آ گئے تو میں اپنی پینگ میں بڑی طرح سے الجھ گیا، اور ان دنوں میں نے دھیان ہی نہیں دیا کہ رمشا کافی
खोई खोई लग रही है। वो एक दिन सोचते हुए बोली, जमील क्या आप मेरा पता लेते रहेंगे, पीछे क्यों, क्या हो रहा हुआ है? मैंने हैरानी से पूछा तो वो अपने दिल पर हाथ रख कर बोली, जमील मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है। ऐसा लग रहा है आप चले जाएंगे तो कुछ बहुत बड़ा हो जाएगा। मतलब मैं इसकी बात समझ नहीं पाया था। वो काफ़ी डरी हुई थी, लेकिन मुझे बचपन से ही सच्चे ख्वाब आते हैं। ये बात इसने एक दो मर्तबा मुझे पहले भी बताई थी। मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था, मगर अब जब वो बात कर रही थी तो मैंने हैरत से पूछा कुछ देखा है तुमने ख्वाब में? वो उलझ कर बोली, यही तो मसला है। ख्वाब में जो इशारा होता है उसे मैं समझ नहीं पाती हूँ। जब वो वाक़या हो जाता है तब इसके इशारे की समझ आती है। बस आपने ऐसा ख्वाब देखा है जैसे आपको एयरपोर्ट पर चढ़ाकर मैं किसी कुएं में गिर रही हूँ और आप भी मुझे नहीं बचा सकते। फिर मंज़िल बदल कर एक ख्वाब आया, जैसे मैं बेहोश हूँ और बहुत से लोग मेरे इर्द-गिर्द में हैं। सबकी बात सुन रही हूँ, हर कोई मुझसे बात करना चाहता है। वो सोचते हुए ये सब कह रही थी। मैं जो अपना बैग बंद कर रहा था, अचानक से इसके करीब आया और कहा, ये कैसा ख्वाब है? इसका क्या मतलब हो सकता है? वो नफ़ी में सर हिलाकर बोली, मुझे वाक़या नहीं पता ये सब सब क्या हो रहा है, क्यों दिखाई दे रहा है, मुझे किसी बात का भी इल्म नहीं। बस एक एहसास दिल में मज़बूती से जकड़ा हुआ है कि आप जाएंगे तो मैं तबाह हो जाऊंगी, मत जाएं मुझे छोड़कर। यह कहकर वो मेरे गले से लगी, फूट फूट कर रोने लगी। मैंने इस वक्त तो रिमशा की बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया था, क्योंकि तब मुझे सिर्फ बाहर जाने का शौक़ हो रहा था। मेरे अब्बा भी दुबई में ही काम करते थे। इनका इंतकाल हो गया था तो इन्हीं की जगह पर मैंने अप्लाई किया, तो वो बाहर जाना मेरा बचपन का ख्वाब था। अब जब रेशमा ये सब कुछ कह रही थी तो उसे तसल्ली देने के अलावा मेरे पास दूसरा कोई भी चारा नहीं था, क्योंकि इसकी खातिर अपना ख्वाब नहीं छोड़ सकता था। बड़ी मुश्किल से तो मौका मिल रहा था बाहर जाने का, उसे कैसे छोड़ देता? तुम परेशान मत हो, वैसे ही तुम्हारा वहम होगा। मेरी बात पर वो इनकार करती हुई बोली, अगर कुछ हो गया तो फिर? मैंने नरमी से पूछा, क्या शादी के बाद तुम्हें कोई हकीकी ख्वाब आया? वो दोबारा दो दो माह हो गए हैं ना, हमारा शादी के इस दौरान कुछ ऐसा वैसा दिखाई दिया है तुम्हें जो सच हो? इस पर नफ़ी में सिर हिलाकर बोली, नहीं, कुछ भी नहीं। कुछ भी नहीं दिखाई दिया, बल्कि ख्वाब आना ही बंद हो गए हैं। इस बात पर मैंने गहरी सांस लेते हुए कहा, फिर क्यों परेशान हो रही हो रेशमा? रमशा, हो सकता है तुम परेशान हो, तभी ये तुम्हारी जहन अख्तियार हो और अच्छा गुमान रखोगी तो ऐसा वैसा कुछ भी नहीं होगा। अब मुझे ये बताओ, कल मैंने जाना है तो शोहर को ऐसे परेशान करके भेजोगी? तुम मजबूत बनो, अब जब तक मैं नहीं आता तुम्हें सबसे खुद को लड़ना है। समझ आ रही हो ना? इसने इस अबाब में सिर हिला दिया। शादी के फौरन बाद ही अम्मा ने हमें अलग कर दिया था। बड़े भाई का भी अलग घर था और मेरा भी, ये इसलिए कि मुस्तकबिल में कोई लड़ाई झगड़े न हो, बस सुलह सफाई से हम सब अलग अलग हो जाएंगे। कोई खुशी गमी का मौका हो तो इकट्ठे मिल बैठे। मेरे समझाने पर वो खामोश हो गई। अगले दिन सब घर वाले मिलकर मुझे एयरपोर्ट छोड़ने गए। मैं पूरा रास्ता रिमशा को देखता आया आया था। वो अब भी बेचैन थी। रात को जो मैंने पुरसुकून किया तो इसके चेहरे पर वैसा कुछ भी नहीं था। वो बार बार मुझे देखती, कुछ कहना चाहती थी, फिर खामोश हो जाती थी। लेकिन मैंने बड़ी खूबसूरती से उसकी तरफ इस सारी बेचैनी को
پش پس ڈال کر دیکھا کہ کیونکہ اس وقت میں صرف باہر جانے کے خواب دیکھ رہا تھا، جہاں جانے کے بعد ہماری زندگی ایک دم بدل جائے گی۔ کاش اس وقت میں رک جاتا، اپنی بیوی کے خواب کو سمجھنے کی کوشش کرتا تو آج میرے گھر میں میری بیوی موجود ہوتی۔ یا خدا، یا خدا، کیا کروں میں، کہاں جاؤں؟ تقریباً ایک ہفتہ ہو چکا تھا اور یہ پورا ہفتہ میں نے شدید اذیت میں گزارا تھا۔ وہاں پر بھی تقریباً ایک ماہ ہی میری رمشا سے بات ہو سکی تھی۔ اس کے بعد اس کا موبائل نمبر دونوں ہی بند جا رہے تھے۔ واٹس ایپ پر بھی مجھ سے رابطہ ختم ہونے کے بعد ان کا لائن نہیں آئی تھی۔ ابھی میرے واپس جانے میں کچھ وقت تو، لیکن جب میں نے رمشا کی جانب سے اتنی گمبھیر خاموشی دیکھی تو میں خود کو مزید روک نہیں پایا اور جو پہلی ٹکٹ مجھے ملی اس سے میں واپس آ گیا۔ واپس آ کر وہی ہوا جس کا رمشا کو خدشہ تھا۔ اب اس کے خواب کی بنا پر میں اسے کہاں ڈھونڈتا، کہاں سے وہ کنواں لاتا اور کہاں لوگوں کو ہجوم کو تلاش کرتا۔ جب ہفتے بعد وہ بھی مجھے نہیں ملی تو اماں نے مجھ پر سکون کرنے کی کوشش کی اور کہا چلی گئی ہوگی کہیں پر، تم بلا وجہ پریشان ہو رہے ہو، آج کل کی لڑکیاں ایسے ہی کرتی ہیں، جب تمہارا شوہر باہر جاتا ہے تو نئی دوستیاں کر لیتی ہیں اور بھاگ جاتی ہیں۔ اماں آپ کو تو رمشا نے کوئی بات نہیں کی؟ کیا مطلب؟ کوئی اشارہ یا کچھ بھی کہے وہ بتا سکے اس پر کیا بیت رہی ہے؟ اس بات پر اماں سنجیدگی سے بولی، ارے میاں، تم اپنی باتیں اپنی ماں سے نہیں کرتے، وہ تو پھر میری بہو ہے، وہ کیوں اپنی خاص باتیں مجھے بتانے لگے گی؟ تم بھی عجیب باتیں کرتے ہو۔ میں چپ ہو گیا۔ ٹھیک 2 دن بعد مجھے پھر سے وہی خواب آیا، مگر اس مرتبہ خواب میں کچھ مختلف تھا۔ ایک بندہ کمرہ تھا جہاں رمشا بند تھی اور اس کی آنکھیں بند تھیں جیسے وہ سو رہی ہو، مگر حقیقت میں وہ جاگ رہی تھی۔ جیسے ہی میں نے کمرے میں رمشا کو دیکھا تو وہ مجھے دیکھ کر اونچی اونچی رونے لگی اور بولی، تم ہو مجرم میرے، تم نے جڑے رشتے، مجرم ہو، میں نے منع کیا تھا مگر تم نہیں رکے تھے، مڑ کر میری خبر نہیں لی اور میں یہاں ہم روز مرتی ہوں، مجھے یہاں سے باہر نکالو جمیل، تمہیں خدا کا نام ہے مجھے اس جہنم سے باہر نکالو، دیکھو وہ سب ہی لوگ میری جانب آ رہے ہیں جمیل، مجھے ان کے سوالات سے بچا لو، مجھے جھنجھوڑتے ہوئے وہ اذیت دیتے ہیں، وہ دیکھو اس نے ہاتھ سے ایک جانب بھی اشارہ کیا تو میں نے گردن موڑ کر دیکھا، وہاں پر ایک بہت بڑی دیوار گہری کھڑی کی تھی جہاں پر لوگوں کا ایک انگنت ہجوم کھڑا رہا۔ رمشا کو پکارا، وہ بار بار مجھے پکار رہی تھی کہ مجھے یہاں سے لے جاؤ، لوگ مجھے مار ڈالیں گے، جبکہ میں مارے حیرت کی وجہ سے کھڑا یہ سارا منظر اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا تھا۔ لوگوں کا ہجوم بھی مسلسل بڑھتا جا رہا تھا۔ بالآخر سب لوگوں نے مل کر دیوار میں لگی پڑی سی کھڑکی کی ایک جھٹکے سے توڑ دی اور انسانوں کا ایک بڑا سا ریلا رمشا کی جانب بھاگا۔ وہ چیخیں مارنے لگی، رونے لگی۔ اس سے پہلے بچانے کے لیے وہاں جاتا وہ لوگ، میں کہیں گم ہو چکی تھی۔ بس اس خواب کے بعد میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے ارد گرد دیکھا تو آج بھی اپنے کمرے میں ہی تھا۔ یہ کیسے خواب آ رہے ہیں؟ کیا مجھے کوئی اشارہ مل رہا ہے جیسے میں رمشا کو ڈھونڈ سکوں، یا پھر وہ خواب جو میرے دماغ کی اختراع ہیں؟ میں آیا ہوں۔ اماں صحن میں بیٹھی تہجد پڑھ رہی تھیں۔ میں ان کے قریب آ کر گود میں لیٹ گیا اور رونے لگا۔ وہ